अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वक्त आपकी खिदमत में हाजिर हूँ मैं इस्लामाबाद से, और मेरे साथ जावेद हसन साहब हैं शंघाई से। तो जावेद भाई, अस्सलाम वालेकुम। Assalamualaikum, Imtiaz bhai. Thank you for having me again on your show. जी, हमेशा खुशी होती है, आपको बहुत लोग सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। और हम तो अमूमन बैन अवी सियासत डिस्कस करते हैं, जिसको हम वर्ल्ड इन फ्लक्स कहते हैं, यानी तेज़ी से बदलती हुई दुनिया। लेकिन आज एक और इशू पे मैं बात करना चाह रहा था कि एक तरफ दुनिया बहुत तेज़ी से बदल रही है, दूसरी तरफ पाकिस्तान लगता है कि दायरों में घूम रहा है। और गुज़श्ता 3 दिन से पाकिस्तान की मीडिया में एक दो स्टोरीज चल रही हैं, और ये लगता है कि हम 1990 और 1980 की शुरू की दहाई उसमें चले गए हैं। ये वो ज़माना था जब नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो, यानी दोनों जमातों की आपस में जिसको कहते हैं ईंट कुत्ते का बैर था, और ख़ास तौर पे 90s का जो ज़माना था। और उसमें नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग ने न जाने क्या क्या नहीं किया। और उसमें ज़ाहिर है कुछ आपको मालूम ही है, कुछ ऐसी कुव्वतें भी थीं जो जब उनको कोई पसंद नहीं होता तो वो नवाज शरीफ विलन हो जाता है, पसंद नहीं होता तो बेनज़ीर विलन हो जाती है, और जब नापसंद हुआ तो फिर इमरान खान विलन बन गया उनके लिए। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में लगता यह है कि हम दोबारा 1990 की दहाई में चले गए हैं। और बुनियादी वजह जो ट्रिगर बनी है इस शो के लिए, वो एक स्टोरी है जो बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट, हालांकि बहुत ही नामवर जरीदा है द इकोनॉमिस्ट, उसकी कोई साइड पब्लिकेशन है 1843। उसमें कोई 7-8 हज़ार वर्ड्स का, मालूम नहीं कितना, मैंने तो पढ़ा भी नहीं है। इस किस्म की बातें मेरी पढ़ने की मेरी हिम्मत नहीं है। लेकिन इतना बड़ा नाम है इकोनॉमिस्ट का, आपने भी मेरा ख्याल है वही पढ़ के लिखना शुरू किया, हमने भी उससे सीखा है। लेकिन अब इतना इतना जवाल आ गया है दुनिया भर में कि हम बरतानिया जैसे मुल्क के एक बड़े जरीदे में इस किस्म की स्टोरी पढ़ रहे हैं। अब वो स्टोरी क्या थी और आपको पढ़ के क्या लगा, वो आप बताएं। देखिए, मैं जैसे आपने कहा, हम लोग उसी पढ़ते पढ़ते उसके सीखे, उसी से हम लोग ने लिखना सीखा, उसी के स्टाइल अडॉप्ट करा। तो बड़े अफसोस होता है कि आज जो है, मैं इकोनॉमिस्ट के बारे में कह रहा हूँ, एक टैबलॉइड जो आप समझते हैं कि नीचे दर्जे का पेपर हो गया है। इसकी जो स्टाइल है, और चाहे आप कहें वो एक अलग उसका एक सब्सिडरी है ये 1843, मगर तब भी इकोनॉमिस्ट के स्टैंडर्ड्स तो अडॉप्ट करना चाहिए। इकोनॉमिस्ट के जो हाई स्टैंडर्ड्स एक जमाने में होते थे, जिसको कहते थे इंग्लिश में फेस्टिडियस, के बड़ा केयरफुली वो देखते हैं सोर्सिंग, उसकी मटेरियल, उसकी जांचना कि कौन उसके सोर्सेज हैं। इसको लगता है कि सारी चीजें को भूल गए हैं। और ये एक टैबलॉइड कहते हैं इंग्लैंड में, वो सन है ना, न्यूज ऑफ द वर्ल्ड है ना, हेलो है। ये न्यूज़पेपर्स जो है, जो बड़े आप समझे बड़े स्लीजी और बहुत ही घटिया किस्म के न्यूज ढूंढते हैं। और मुझे तो बड़ा अफसोस हुआ ये पढ़ के। और मैंने ठीक से पढ़ा, कोई 9,000 वर्ड्स हैं। आप अगर तेज पढ़ते हैं को 45 मिनट्स में पढ़ लिएगा, अगर ज्यादा आहिस्ता पढ़ेगा 1.5 घंटे में। मैंने गौर से पढ़ा और बड़ी अफसोस हुआ, बहुत ही स्लीजी, मतलब किसी की बीवी पर आप पगड़ी, क्या कहते हैं, उसकी इज्जत पर कीचड़ उछालने वाली बात है, उसकी जाती जिंदगी की बात है, कीचड़ उछालने वाली बात जी। तो आप ये बताएं ना, ये तो किसके बारे में है, ये भी तो बताएं ना आप। ये बुशरा बीबी के बारे में है, और इमरान खान की वाइफ एंड उनकी जो पार्टनर है उनके बारे में। और उनके बारे में यही एक्यूजेशन है कि वो जो है वो जादू करती हैं, और वो ISI की प्लांट थी। सारी चीजें जो हैं वो बेस्ड हैं कंप्लीटली वेस्ट, उस सोर्सेस से, उन लोगों से जो इमरान खान ने निकाल दिया है,
نہ عمران خان نے نا تعلق کر لیا ہے. کوئی ایسا سورس نہیں ہے جس میں وہ انڈیپینڈنٹ ہے. ایکس ڈرائیور کو, ایکس امپلائی کو, ایکس آن چودھری جس کو عمران خان نے ٹھکرا دیا تھا, تو بیسکلی فیصل وادیا کو ایک دکھایا ہے کہ بہت بڑا کوئی بزنس مین ہے. ہم لوگ سارے جانتے ہیں کہ کس لیول کے بزنس مین. ٹھیک ہے, ہم لوگ زیادہ نہیں کہیں گے, پاکستان کے کوئی بہت پائے بزنس مین فیصل وادوا ہے. اس قسم کی سورسز ہیں اس آرٹیکل میں. اب اگر یہ سے افسوس کی بات ہے, میں تو پرسنلی جانتا ہوں اوون بینٹ جونز, اور یہ اوون بینٹ جونز اب امید کرتے ہیں کہ ہم لوگ سارے ایج ہو گیا, ہم لوگ بھی 70s میں پہنچیں گے, کہ اس ایج میں جا کے انسان اس قسم کی حرکتیں نہیں کریں شہرت کے لیے. اچھا, میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اوون بینٹ جونز, اس کو خود میں جانتا ہوں, ہم ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے ہیں کیونکہ BBC کا پاکستان میں وہ کورسپونڈنٹ تھا, اور اس نے پھر کچھ کتابیں بھی لکھی, اور بظاہر وہ بڑے معقول صاحب ہیں. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس قسم کی سٹوری میں انہوں نے پارٹنر بننا کیوں قبول کیا ہوگا؟ کس طرح کی سٹوری, چونکہ آپ ایسوسیٹ نہیں کر سکتے ہیں اکانومسٹ یا ٹائم میگزین کے ساتھ, وہاں تو ہر بات بڑی جانچ پرکھ کے لکھی جاتی ہے, بہت زیادہ ایڈیٹوریل کنٹرول ہوتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس میں اوون بینٹ جونز کا اس ایج میں جا کے کہیں یہ تو نہیں کہ ان کو بہت زیادہ کہیں پیسوں کی ضرورت تھی کہ کوئی اور جس کی وجہ سے انہوں نے اس قسم کے موضوع پہ لکھنے کو ترجیح دی؟ دیکھیے امتیاز بھائی, جو بھی میں کہوں گا اسپیکولیشن ہوگا, تو میں ذرا سا گریز کرنا چاہتا ہوں اس سے, اس لیے کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, پیسے ہو سکتے ہیں, وہ فیم ہو سکتا ہے, وہ شہرت چاہتے ہوں گے, اس لیے کہ ایک جو پرانا جرنلسٹ ہوتا ہے وہ اب شہرت نہیں مل رہی ہوگی, تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور میں ڈیفینیٹلی نہیں کہہ سکتا ہوں کہ وہ ہے, تو اور غلط ہوگا میرا کہنا. تو مگر یہ ہے کہ یہ جو آرٹیکل ہے اس پر اگر غور کریں, ایک ایسا سورس اس میں نہیں ہے جو آپ کہہ سکتے ریلائبل ہو. کوئی سٹوری انسان لکھتا ہے تو کوئی فیکٹس ہوتے ہیں, فگرز ہوتے ہیں, ریلائبلٹی ہوتی ہے. کہ ایک جرنلزم کا رول ہے, اور یہ سارے آپ اکانومیز دیکھ لینا, FT دیکھ لینا, جو شہرت والے جو ریپیٹیبل نیوز پیپرز ہیں, کہ آپ کو ایٹ لیسٹ دو انڈیپینڈنٹ وہ سورسز ہونا چاہیے جو ویریفائڈ ہو, جن کا کوئی گرج نہیں ہو, جو انڈیپینڈنٹ ہو. نہیں تو 3 ایٹ لیسٹ, اگر اس میں اگر انڈیپینڈنس کے کوشچن مارک ہے تو ایٹ لیسٹ 3 ہونا چاہیے. اس میں یہ ساری پرنسپل سارے بھول چکے ہیں. آپ جا رہے ہیں ایکس بچر کے پاس, ایکس ڈرائیور کے پاس. اب پاکستان میں آپ کو پتا ہے جو ماحول ہے, آپ کسی ڈرائیور کو کیا کر کے دھمکی دے کے کچھ بھی کر کے کیا نہیں کہلا سکتے. اچھا یہ بتائیں نا کہ ایک بشرا نے دوسری بشرا کے بارے میں بہت سارا یہ کہانی لکھ دی ہے, اور یہ ایک بشرا جو ہے یہ ایک سابقہ انفارمیشن منسٹر ہیں پرویز رشید, ان کی بھی ماتحت تھی, اسٹاف افسر تھی, میری بھی ان سے ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور اب ان کو یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ باقاعدہ پاکستان مسلم لیگ N کے ساتھ الائن ہیں. تو کیا کوئی بھی شہرت یافتہ برطانوی پبلیکیشن اس طرح کے کسی بھی مرد یا عورت, مطلب کسی بھی کورسپونڈنٹ یا رپورٹر سے اس نوعیت کی سٹوری لے گا؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں, چاہے وہ کتنی کریڈیبل ہو, چاہے کتنی آنیسٹ ہو, مگر ان کا ایسوسیشن ایک پارٹی سے ہے جو عمران خان سے بہت اختلاف کرتی ہے. اس کی انڈیپینڈنس ہوگی, تو سب سے پہلے تو وہی جو کو آتھر ہیں ان میں, وہ ایک بائسڈ آتھر ہیں جن کا ڈفرنٹ پولیٹیکل پارٹی ہے. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ PMLN سے لکھوا لیتے یہ پیپر, یہ آرٹیکل. تو یہ تو ایسی بات ہو گئی. اب یہ مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ اوون نے کیوں نہیں
جا کے دیکھا کہ یہ بشرا ہے، یہ ان کی کیا، مجھے پتا ہی ہے کہ وہ بالکل جانتے ہیں کہ بشرا کا کیا کام ہے، یہاں کیسے کیا کھا رہتی، بلکہ مجھے جہاں تک کیا تھا، میں اس لیے کہ میرا واسطہ رہا ہے اوون کے ساتھ، ایسی اچھا۔ کوئی بات نہیں کہ ان کو نہیں پتا ہوگا کہ ان کی کیا تعلقات ہیں پی ایم ایل این کے ساتھ، اور تب بھی انہوں نے استعمال کرا۔ تو یہ ایک لحاظ سے انگلش میں کہتے ہیں کہ ہیچٹ جاب ہے، ویسے ہی لگتا ہے کہ ہیچٹ جاب کرایا ہے۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتا ہے کہ ایک شہرت مند اور ایک پائے کے ایک لحاظ سے جرنلسٹ یہ کیوں کریں گے۔ اینڈ آف دا کیریئر میں کافی کچھ لوگ کرتے ہیں، مگر جو بھی میں کہوں گا وہ اسپیکولیشن ہوگا، اور میں ذرا سا اس پر نہیں وہ ٹھیک گریز ہے، کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن اس کا آپ کا کیا خیال ہے کہ ہاؤ ڈز اٹ ریفلیکٹ آن دا اسٹینڈرڈ آف جرنلزم؟ یعنی جو وہاں کے اب برطانیہ کے اندر جو صحافتی پروفیشنل صحافت جو ہے اس کے معیار پہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ اسٹوری کیا پوری اترتی ہے؟ اتنے طویل آرٹیکلز کیا کبھی ان رسالوں میں چھپتے ہیں؟ اور یہ کہ اس سے معیار جو ہے پروفیشنل معیار کیا اس سے کوئی جھلکتا ہے اس میں؟ دیکھیں، اگر یہی کسی ایکس پرائم منسٹر آف یو کے بارے میں لکھا جاتا تو اس کی دھجی اڑا دی جاتی اس آرٹیکل کی، اور شاید آج کورٹ میں بھی پہنچے ہوئے ہوتے۔ تو آئی تھنک سمجھتے ہیں پاکستان ہے، اور سٹینڈرڈ جو ہیں پاکستان کے لیے کم کر سکتے ہیں، اور ہونا نہیں چاہیے، مگر یہی اکانومسٹ کسی ایکس پرائم منسٹر آف برٹن، نہ ایکس پریزیڈنٹ آف فرانس، نہ کئی ڈیولپ ملک میں ایسی چیز کبھی نہیں لکھ سکتے تھے، اور یہ بھی سبجیکٹ میٹر ایک جو اتنا پیٹی سبجیکٹ میٹر ہو اس پر لکھا جائے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ آئی تھنک یہ ایک میں کہہ سکتا ہوں، اور اس میں مجھے کوئی وہ نہیں ہے، ہیزیٹیشن نہیں ہے کہنے میں، کہ ایک بڑی اورینٹلسٹ اپروچ ہے، اور اورینٹلسٹ آپ کو اگر آسان وقت میں ریسسٹ ایٹیٹیوڈ ہے ٹوورڈز ویسٹرن پیپل، ٹوورڈز مشرق کے لوگوں کے، ہم لوگ کے جیسے لوگوں کے لیے، ایسٹرن میں جو ہیں، جو عرب ہیں، مسلمان ہیں، جو بھی افریقن ہیں، وہ ایک لحاظ سے کہ ان کو ایک مذاقیہ طریقے سے، مشہور ایک رائٹر ہے ایڈورڈ سعید نے بھی لکھا ہے کہ وہ بیسکلی ایٹیٹیوڈ جو ہے، ایک کلونیل ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ ہوتا ہے ویسٹرن کچھ جو رائٹرز ہیں، چاہے وہ آکسفورڈ میں پڑھے، چاہے وہ بڑے ہی ماہر لوگ، یہ کوئی چیز ہے لکھنے کی، یہ کبھی انگلینڈ میں کسی پرائم منسٹر کے بیوی کے بارے میں لکھا جائے گا۔ تو یہ اصل بات ہے کہ یہ سٹینڈرڈز جو ہیں ہمارے لیے وہ کم کر دیتے ہیں۔ اچھا چلے، یہ تو ہم نے بات کر لی کہ برطانیہ میں ایک بڑا نامی گرامی جریدہ ہے، اس میں ایک سٹوری چھپ گئی سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی بیگم بشرا کے حوالے سے۔ پاکستان میں بھی جیو ٹیلی ویژن پہ کچھ ایسا ہی ایک سلسلہ شروع ہوا جب شاہ زیب خانزادہ نے اپنے پروگرام میں، آپ کو پتہ ہے یہ پرائم ٹائم کا شو ہے، اس میں وہ باتیں پبلک میں انہوں نے سنائی باقاعدہ پروگرام کے حصے کے طور پہ، جو منسٹرول ہوتا ہے، پیریڈ جو ہوتے ہیں خواتین کے، منسٹرول سائیکل کے حوالے سے، خاور مانیکا کی باتیں، تو وہ میں سن کے سر پکڑ کے رہ گیا کہ مطلب اس سے گھٹیا بات کیا ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ بھی اس کا تعلق بھی جرنلزم کے انحطاط کے ساتھ ہے، ڈکلائن کے ساتھ ہے، کہ ہماری چوائس ہوتی ہے کہ ہم کون سا لفظ استعمال کریں گے، کسی سٹوری کا حصہ استعمال کریں گے۔ تو اس کی جو پٹیشن خاور مانیکا کی تھی، اس کے حصے اس نے اٹھا کے، اول تو جن لوگوں نے یہ کیس بنایا عدت والا وہی قابل مذمت ہیں، یعنی انتہائی بھونڈا کیس ہے اور شرمناک کیس ہے، لیکن پھر اس کے جو ایکسرپٹس ہیں، اس کا کانٹینٹ جو ہے اس پٹیشن کا، وہ آپ ٹیلی ویژن پہ پڑھ دیں جیسے کہ کسی اور کی ماں، بہن، بیوی نہیں ہوتی ہے۔ اور اس کے اوپر میں تو اس بات پہ حیران ہوں کہ بہت سارے صحافیوں نے، سیاستدانوں نے شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ سولیڈیرٹی کا مظاہرہ بھی شروع کر دیا ایکس پہ، ٹویٹر کے ذریعے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ اب تو چونکہ زیادہ تر آپ نے وقت مغرب میں گزارا ہے، وہاں پہ اگر کوئی
किसी साबिक वज़ीर आज़म की बीवी के बारे में कुछ इस किस्म की बात कोई इतने बड़े चैनल पे, इतने बड़े अखबार में हो सकता है, और फिर आम लोग उस पे क्या रद्द अमल जाहिर करेंगे? देखिए, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, वेस्ट में कहा जाता है, मगर ये मैं कहूंगा कि ये इस किस्म की बातें, इस किस्म की टॉपिक, न्यूज ऑफ द वर्ल्ड है ना, द सन है, ये बहुत ही लो ग्रेड टैबलॉइड जिसको कहते हैं, और जो समझा जाता है कि ए ग्रेड न्यूज़पेपर्स नहीं है ना, ए ग्रेड चैनल्स नहीं, कोई जो है डिसेंट सुलझा हुआ प्रेजेंटर ना एंकर इस किस्म के टॉपिक, किसी की पर्सनल लाइफ ना किसी की जातियात पर नहीं बात करने का प्रेफरेंस है, वो जनरली अवॉइड करा जाता है अनलेस डायरेक्टली रिलेवेंट हो टू दी गवर्नमेंट कोई ऐसी चीज, मगर वो भी अवॉइड करा जाता है। और ये आई थिंक एक बहुत ही बड़ा डिक्लाइन है पाकिस्तान में, पहले भी हुआ है, मगर जनरली जो अच्छे एंकर्स थे, जो अच्छे जर्नलिस्ट थे, वो अवॉइड करते थे, गुरेज करते थे ऐसे बातों से। तो मैं कहूंगा कि ये तो मैंने देखा थोड़ा बहुत, मैं इसको ऑनेस्टली मैं कहूंगा इम्तियाज भाई, मैंने देख के मैंने अवॉइड करा है। मैंने बस ये देखा कि अब शाहजेब के पीछे लोग लगे हुए हैं, वो क्लिप्स उसके पोस्ट कर रहे हैं, वो भी मैं कहता हूँ गलत है, नई क्लिप्स पोस्ट करना चाहिए। पर्सनल लाइफ लोगों की पर्सनल होती है, उसने शादी में डांस करा नहीं करा, इससे हमको कोई वास्ता नहीं है, मगर आई थिंक ये जो है शाहजेब इस किस्म की प्रोग्राम्स करना मुझे समझ से बाहर है कि ये क्यों कर रहे हैं, और इससे इनको फायदा क्या है सवाए अपने को नीचे करने का, कोई और फायदा नहीं है। लिटरली आई डोंट सी कि मुझे तो नहीं कन्विंस करा। वो वैसी बात है, अगर मैं किसी मोमेंट में इमेच्योरिटी के मोमेंट में अगर कोई गलत हरकत है तो फौरन उसको रिट्रीव करता हूँ। मैंने एक रिसेंटली एक पोस्ट करा, मुझे फौरन एहसास हुआ था गलत पोस्ट करा है, फौरन उसको डिलीट करा। और इंसान को यही सोचना चाहिए कि, और स्पेशली अगर आप आला दर्जा के हैं, एक हाई न्यूज़पेपर है, हाई ब्राउ जिसको कहते हैं, जो अच्छा ग्रेड का है, वो उस चीज में आपको सोचना चाहिए क्या लैंग्वेज है, क्या टॉपिक है, क्या एटीट्यूड आप फॉलो कर रहे हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट कितना सही है। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हर चीज में, जर्नलिज्म में, इज फिडेलिटी, जिसको कहते हैं टू बी ऑनेस्ट, टू बी ट्रूथ इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। और जो कहते हैं कि जर्नलिज्म में कहते हैं कि स्पीक ट्रूथ टू पावर, ये नहीं कि जो लोग जेल में ऑलरेडी बंद हैं, बुशरा बीबी ऑलरेडी जेल में है, इमरान खान, आप उनसे तो आप उनकी हर छोटी चीज निकाल रहे हैं, मगर आप किसी और जो पावर में है उनसे आप ट्रुथ नहीं बात करते हैं, तो ये तो आप प्रिंसिपल्स को आप टुकरा रहे हैं। तो ये बड़ी अफसोस की बात है। आई थिंक जर्नलिज्म स्कूल फिर शायद जाने की जरूरत है काफी हमारे एंकर्स को, और जो रियली रीजन है जो लोग जर्नलिज्म में जाते हैं, जैसे आप गए, was to be able to speak truth to power. I think ये जो एक बेसिक टेनेंट, ये शायद काफी जर्नलिस्ट पाकिस्तान में भूल गए। जी बिल्कुल, आपने सही कहा जावेद भाई, और जर्नलिज्म भूले नहीं हैं। मेरा अपना ये ख्याल है कि जब आप जर्नलिज्म के साथ एक्टिविज्म या प्रोपेगेंडा या मोटिवेटेड खबरों को साथ उसमें मिला देते हैं, और उसमें फिर आप प्रोफेशनल जो तकाज़े होते हैं उसको अगर आप साइट पे रख देते हैं, तो ज़ाहिर है फिर आप, वो जर्नलिज्म नहीं रहता, वो ज़र्द सहाफ़त बन जाती है। और बिल्कुल आपने शुरू में सही कहा कि किसी के ख़िलाफ़ किसी की ट्रोलिंग करना, किसी की ज़ाती ज़िंदगी, भले वो शाहजेब की है चाहे इमरान की है, उसमें घुस के और फिर इस किस्म की बातें करना जिसका ताल्लुक़ आपके घर से है, बेडरूम से है, वो बिल्कुल काबिल मज़म्मत है। तो ये हम बिल्कुल कंडोन नहीं करते, लेकिन जो लोग इस कैंपेन का साबिक वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़, उनकी बेगम के ख़िलाफ़ जो हिस्सा बनते हैं, तो वो फिर सिर्फ सहाफ़त नहीं कर रहे हैं, वो एक्टिविज़म भी कर रहे हैं किसी के ईमा पे। और ज़ाहिर बात है करोड़ों लोग हैं इमरान खान के चाहने वाले, जिस तरह नवाज़ शरीफ, बेनज़ीर भुट्टो के भी चाहने वाले बहुत सारे हैं। तो आप अगर उनको उनके लीडरों के हवाले से इस किस्म की जब बात करेंगे, तो हो सकता है एक दो तीन लोग ऐसे पागल हों, बिल्कुल दीवाने हों उनकी मोहब्बत में, वो आपके साथ फिर वही बात करेंगे। फिर आप तमाम साफ़ी बरादरी का सहारा लेके, कवर लेके ये कहे कि जी हम पे हमला हो गया है, हरासमेंट हो रही है। तो ये मैंने खुद लिखा भी है इस पर कि जब आप एक्टिविज्म
जर्नलिज्म को इकट्ठा करते हैं, देन यू बिकम वल्नरेबल। फिर आप पे राइट लेफ्ट से हमला हो सकता है, हमला नहीं होना चाहिए, हम बिल्कुल उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन उसके लिए फिर आपको तैयार ज़रूर रहना चाहिए। तो जावेद भाई बहुत बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह फिर आपसे बात करेंगे।